In the name of Almighty Allah, the most beneficent, the most merciful. Hello, student. I hope you would all be fine. As we are discussing the poem, the series of poem of Robert Frost in these days. Today we are going to discuss "Nothing Gold Can Stay" by Robert Frost. "Nothing Gold Can Stay" by Robert Frost is actually the poem about the nature, and a writer is trying to say that nothing is permanent in this world. Everything has to die. Everything is mortal. So let's begin our poem. Nature's first green is gold, her hardest hue to hold, her hardest hue to hold. राइटर इसमें कहते हैं जी कि नेचर की जो फर्स्ट ग्रीन है वो गोल्ड है, फर्स्ट ग्रीन है वो गोल्ड है. द राइटर इज ट्राइंग टू से अबाउट द न्यू बर्ड्स ऑफ द प्लांट, न्यू बर्ड्स ऑफ द प्लांट, जिसे हम कोंपलें कहते हैं जी. ये उसके बारे में रिजेंबलेंस दे रहे हैं, बता रहे हैं उसके बारे में कि वो गोल्ड की मानंद होती हैं. ठीक है जी. हर हार्डेस्ट यू टू होल्ड बट इट इज़ वेरी डिफिकल्ट फॉर अ प्लांट टू बियर टू सस्टेन द गोल्ड कलर. जैसे कि हमें पता है कि गोल्ड इज़ अ वेरी प्रीशियस मेटल एंड रेयर मेटल इन दिस वर्ल्ड, सो इट हैज़ मच इम्पॉर्टेंस. इट इज़ वेरी वेरी इम्पेरेटिव टू हैव द गोल्ड इन योर हैंड. मतलब ये इसी तरह ही है कि ये इम्पॉर्टेंट है कि आपके हाथ में गोल्ड है. ये मतलब इसको वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी जाती है, इम्पेरेटिव समझा जाता है. ठीक है जी. तो इसमें हम देखते हैं कि जो राइटर है वो ये कह रहा है कि जो जो न्यू शूट्स या न्यू जो ग्रोथ है प्लांट के साथ वो गोल्ड की मानंद है और वो फ्लावर होते हैं. ये आप देखें, ये अगर आप इसमें थोड़ा सा जो है ना गौर करें, वी हैव द प्लांट एंड व्हेन वी कीनली ऑब्जर्व द फर्स्ट शूट ऑफ दैट प्लांट एंड on which plant we can see the shoot or the bud, जिन्हें हम न्यू कोंपलें कह रहे हैं, नई कोंपलें कह रहे हैं, वो हम देख सकते हैं. एग्जाम्पल्स लाइक द गोल्ड, गोल्ड की मानंद हैं, बट दे सून कन्वर्टेड इनटू द लीव्स. ये जो ऊपर लीव्स नज़र आ रहे हैं इसमें कन्वर्ट हो जाएंगे. ठीक है जी. तो ये कह रहा है कि ये जो गोल्ड कलर है ये इसके साथ मतलब थोड़े टाइम के लिए है, ये इसके साथ ये इसी तरह ही है जी कि उरूज जो है वो थोड़े अरसे के लिए है, फिर जवाल की तरफ चलना है. तो ये लाइफ की जो है वो अप्स एंड डाउन्स हैं, अप्स एंड डाउन्स हैं. ठीक है जी, अप्स एंड डाउन्स हैं. तो आगे बल्कि इसकी चलते हैं, देखते हैं. हर अर्ली लीव्स अ फ्लावर बट ओनली सो एन आर. हर अर्ली लीव्स अ फ्लावर, वो कह रहे हैं जी ये हर यहाँ पे नेचर के लिए यूज़ हो रहा है. तो इसके जो जो लीव्स हैं वो पहले फ्लावर्स हैं. ये जो इसके मैंने आपको बताया कि आप देखें इसमें, तो ये जो कॉम्पलें उग रही हैं ये पहले फ्लावर्स की मानंद हैं, बट दे सून कन्वर्टेड इनटू द लीव्स. ये इसमें कन्वर्ट हो जाती हैं जल्दी से. बट ओनली सो एन और, बट दे लिव शॉर्ट. ये जो रिजेंबलेंस है फ्लावर की तरह की, लेकिन ये शॉर्ट अरसे के लिए है, ये थोड़े टाइम के लिए है. यहाँ पे तो वो 1 घंटा कह रहे हैं. बड़े अच्छे अंदाज में मीर तक की मीर इसको आगे लेके चलते हैं इसी बात के को. किससे पैमाने वफा बांध रही है बुलबुल, किससे पैमाने वफा बांध रही है बुलबुल, कल न पहचान सकेगी गुले तर की सूरत. ये ऐसे ही है कि देखें, जो एक बुलबुल है वो किसी बाग में आई और उसने जो है वो दोस्ती बना ली किसी फ्लावर से. तो उसे ये नहीं पता कि वो आज जब जाएगी तो कल ये फ्लावर नहीं होगा. इट लिव्स वेरी शॉर्ट, मतलब वो जो फ्लावर है उसकी ज़िंदगी थोड़ी है. तो ये इसी पैराए में लेके जा रहे हैं. बट ओनली सो एन और, ये थोड़ी सी जो बहार है ये थोड़े टाइम के लिए है. ये जो बहार है या जो जिम्मेदारी दी गई है या जो एक्स्ट्रा मतलब वो आपको जो है ना वो कोई ओहदा मिला हुआ है या कोई भी चीज़ है, तो वो शॉर्टली लिव्स, वो थोड़े अरसे के लिए है. और मतलब उसने दोबारा जो है ना वो फाल की तरफ जाना है. देन लीव सबसाइड्स टू लीव, वो बड़े अच्छे अंदाज में जी, हम अक्सर ये पंजाबी का सुनते रहते हैं, मेरे माइंड में आ रहा है कि सदा न बागें सदा न बागें बुलबुल बोले, सदा न बाग बहारा, सदा न बागें बुलबुल बोले, सदा न बाग बहारा, सदा न मापे हुस्न जवानी, सदा न सोबत यारा. ये इसी तरह ही है जी. आप देख लें इसको, बड़े अच्छे अंदाज में इसको लिखा गया है, जो है ना आई रियली लाइक इट.
تو آگے چلتے ہیں جی. دین لیو سبسائڈس ٹو لیف سو ایڈن سینک ٹو گریف. یہ بڑے اچھے انداز میں انہوں نے کہا کہ یہ جو لیف ہے یہ دوبارہ سے لیف میں کنورٹ ہوگی. یہ جو لیف تھے، یہ جو ہم نے دیکھے، یہ جو اوپر لیف کنورٹ ہیں، یہ دوبارہ آگے لیف ہی بن رہے ہیں، تھوڑے بڑے پتے ہو جائیں گے، لیف میں کنورٹ ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہوگا کہ دے وڈ بی کنورٹیڈ انٹو فلاورس، ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی. دے مسٹ بی کنورٹیڈ انٹو لیفس اگین. ٹھیک ہے جی، لیفس میں کنورٹ ہوں گے. سو ایڈن سینگ ٹو گریف، جیسا کہ کیا ہوا تھا جی. رائٹر از ٹرائنگ ٹو سے اباؤٹ the fall of Adam and Eve from the Eden of heaven. رائٹر جو ہے یا جو پوئٹ ہیں فراسٹ ہیں، وہ ایڈن کی طرف جاتے ہیں، اور جہاں پہ ایڈن از دا پلیس، ہمارے پاس یہ کنسیپٹ ہے فرام دا اٹ از اے کنسیپٹ فرام بائبل سے لیا گیا ہے، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو ہے وہ اٹ از دا پیسفل پلیس. یہ جو ایڈن ہے وہ بڑی پیسفل پلیس ہے، اور وہاں پہ لوگ جو ہے وہ رہتے ہیں کسی بھی بغیر کام کیے، کوئی کام نہیں کرتے، کوئی مشقت نہیں کرتے، کوئی جو ہے وہ ٹوائلسم ورک ان کو نہیں کرنا پڑتا. جبکہ کیا ہے جی، وہ فیسیلیٹیٹڈ ہوتے ہیں، وہاں پہ فیسلٹی میں رہتے ہیں، ان کو کوئی کام بھی نہیں کرنا پڑتا. اور سب سے امپورٹنٹ چیز، دے آر امورٹل ان دا ایڈن. دے آر امورٹل ان دا ایڈن، مطلب وہاں پہ وہ امورٹل ہیں ایڈن میں. جبکہ کیا ہوا جی، چھوٹی سی مسٹیک، اگر آپ تھوڑا سا پیراڈائز لاسٹ کا یہاں پہ دیکھیں تو آف مین فرسٹ ڈس اوبیڈینس، تو اس لائنس کو اگر پڑھیں تو وہ اسی کانٹیکسٹ کو یہ لے کے چلتے ہیں. تو اس میں یہ ہے جی کہ ایدم کی جو چھوٹی سی مسٹیک تھی، اس کی وجہ سے وہ جو ہے نا ایڈن چھین لی گئی. ٹھیک ہے جی. وہ پیسفل جو نیچر تھی، پیسفل اسٹیٹ آف جو ہے نا وہ سوسائٹی تھی، پیسفل پلیس تھی، وہ چھین لی گئی. تو یہ ریزمبلنس اسی طرح ہے کہ وہ بھی دیکھیں گولڈ تھی لیکن وہ شارٹ لیوڈ تھی. یہ بھی گولڈ ہے اور شارٹ لیوڈ ہے. ٹھیک ہے جی. سو ڈان گوز ڈاؤن ٹوڈے نتھنگ گولڈ کین اسٹے. کہتا ہے جی جس طرح ایک ہوتا ہے نا صبح جو ہے نا ارلی مارننگ کا ٹائم ہے، ارلی مارننگ کا ٹائم ہے، اور اس میں جو ہے وہ شارٹ لیوڈ ہوتا ہے. تھوڑی ٹائم میں، مطلب ابھی تھوڑا وقت ہی گزرتا ہے تو دوپہر کا وقت آ جاتا ہے. ٹھیک ہے جی. مطلب وہ شارٹ لیوڈ ہوتا ہے، پرماننٹ نہیں ہوتا، پرماننٹ نہیں ہوتا. رائٹر ہز ایئر again trying to say that nothing is permanent in this world, everything is mortal, everything is mortal, and they must have to die, they must have to die. اور یہ ایسی ہے کہ لائف نے جو ہے وہ گزرنا ہے، لائف نے گزرنا ہے. نتھنگ گولڈ کین اسٹے، تو ہر عروج کو زوال ہے. یعنی کوئی بھی گولڈ ہے جو امپورٹنٹ چیز ہے، اس نے امپورٹنٹ نہیں رہنا، اس نے امپورٹنٹ نہیں رہنا. بڑے اچھے انداز میں رابرٹ فاسٹ، میں نے پہلے بھی ایکسپلین کیا تھا، he used to say that in 3 words I can sum up everything that I have learned from life: it goes on, it goes on. یہ گزر جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. مختلف رائٹرز نے مختلف حوالوں سے مختلف انداز میں اس کو ایکسپریس کیا ہے اسی بات کو. تو کوشش کریں جی آپ اس کو جو ہے نا وہ پڑھیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اینڈ اف یو ہیو اینی کوئری اباؤٹ this topic or this poem, then do ask me in comment box, please, and try to do hard work in this COVID-19 scenario. Thank you.